बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्ट्रीम में खुश आमदीद। जी, आज मैं आपको एक सफ़ाकियत की ऐसी दास्तान बताने जा रही हूँ कि जो इंतहाई ज़्यादा दिल को दुखा देने वाली है और इंसान वाक़ई हैरत के समंदर में गोताज़न हो जाता है कि आखिर ये कैसे हो सकता है। हम जैसे लोग होते हैं और वो हमारी तरह बिल्कुल नॉर्मल लाइफ़ गुज़ार रहे होते हैं, फिर एकदम से क्या हो जाता है, कहानी क्या से क्या बन जाती है और वो किस कदर एक जो फ़ैमिली है, वो वहाँ पर कितना बड़ा हादसा पेश आ जाता है और इर्द-गिर्द के लोग भी यकीन नहीं कर पाते कि क्या ये इसी ने किया है। आज मैं आपको एक ऐसे बाप का बताने जा रही हूँ, जिसने अपनी बीवी 40 साली बीवी हुमा, अपनी 16 साला बेटी नेहा, अपनी 12 साला बेटी फातिमा और 10 साला बेटी निम्रा, चारों की गर्दनें काट दी। ये एक उसी तरह का एक आम बाप था जिस तरह हम सबके होते हैं। लविंग एक फैमिली चल रही थी। रोज़ाना का आना-जाना भी था, बाहर भी लेकर आता जाता था, बच्चियाँ स्कूल कॉलेज वगैरह में पढ़ रही थीं। बिल्कुल एक नॉर्मल लाइफ़ थी। फिर एक दिन अचानक क्या ऐसा वाक़या पेश आया कि बाप ने इस कदर सफ़ाकियत की इंतहा कर दी और चारों को एक ही टाइम में ज़िबा कर दिया। जी, ये वाक़या चंद रोज़ पहले पेश आया है और इस पे मुसलसल वीडियोज़ भी आ रही हैं। लेकिन अब इस वाक़या में कुछ हैरत अंगेज़ इंकशाफ़ात हो रहे हैं। रोज़ाना कुछ अपडेट्स मिल रही हैं और इससे ये वाक़या मज़ीद पुरअसरारियत इख्तियार करता जा रहा है। तो आज मैं आपको इसकी डिटेल बताऊँगी। भई इनका फ़ोन रिकॉर्ड मिला है और उससे बड़े हैरत अंगेज़ इंकशाफ़ात हुए हैं। तो जानने के लिए मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जी, मैं शुरू से बताती हूँ कि ये फवाद नामी शख्स था जो कराची की शमसी कॉलोनी में मलीर के इलाके की शमसी कॉलोनी में रहता था। ये ऊपर वाले पोर्शन में रहता था। नीचे वाले पोर्शन में इसकी मदर और इसके भाई और भाई की फैमिली रह रही थी, भाई-भाभी और उनके बच्चे रह रहे थे। ऊपर वाले पोर्शन में ये, इनकी बीवी और इनकी 3 बेटियाँ रहाइश पज़ीर थे। 18 साल इनकी शादी को हो चुके थे। ये एक एक्चुअली इन्वेस्टर था, दूसरों के साथ मिलके कारोबार कर रहा था। कारोबार में भी इसे कुछ माली परेशानियाँ इस टाइम में थीं। ये लॉस में जा रहा था और जो दूसरे इन्वेस्टर्स थे, वो इससे पैसों का मुतालबा कर रहे थे। इसके पास पैसे नहीं थे देने के लिए। वो कहता है कि मैं अपनी माँ से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। मेरी बीवी इस बात पे चिढ़ती थी। उसने जो इब्तिदाई बयान दिया, उसने कहा मैं अपनी माँ से बड़ा प्यार करता था, मेरी बीवी बहुत ज़्यादा चिढ़ती थी और मैं उस दिन भी अपनी माँ का हाथ चूम के गया था काम पे। जब मैं वापस आया, तो मेरी बीवी ने मेरे से झगड़ा किया, मैं ऑलरेडी परेशान था, वो झगड़ा करके वॉशरूम में चली गई, तो नहाने के लिए चली गई वो। तो उसके बाद मुझे इन्वेस्टर की कॉल आई, उसने भी मुझे परेशान किया दोबारा वही मुतालबे करके। तो मैंने उसी टाइम पे फैसला कर लिया था कि मैंने अपनी बीवी को और तीनों बेटियों को कत्ल कर देना है। और मेरी 2 बच्चियाँ दूसरे कमरे में सो रही थी, उनको मैंने उधर जाके उनकी गर्दनें काटी। एक बेटी मेरी दूसरे कमरे में बैठी पढ़ रही थी, उसकी मैंने गर्दन उधर जाके काटी। फिर मैंने अपनी बीवी को बुलाया बाहर, जब वो बाहर आई तो मैंने उसकी गर्दन काटी। तो नाज़रीन, ये बात समझ नहीं आ रही कि 4 लोगों को ऊपर ज़िबह किया गया है, उनकी गर्दनें काटी गई हैं। इब्तिदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट हो चुकी है, उसमें ये बात वाज़िया हो गई है कि इनको कोई नशावर चीज़ नहीं पिलाई गई थी, यानी कि बेहोश नहीं किया गया था उनकी गर्दनें काटने से पहले। उन चारों की मासूम गर्दनें काटने से पहले बेहोश नहीं किया गया था। तो ये कैसे हो सकता है कि फिर नीचे वाले पोर्शन में आवाज़ नहीं गई? नीचे वाले पोर्शन खाली नहीं था, इनकी वालिदा वहाँ मौजूद थीं, इनकी भाभी और उनकी फैमिली उधर मौजूद थी। तो ये कैसे हुआ, एक मुर्गी को भी ज़िबा करो तो वो आवाज़ निकालती है और ये 4 इंसानों को ऊपर ज़िबा कर दिया गया और आवाज़ नहीं आई नीचे, इस बात की समझ नहीं आई। इसके अलावा कुछ और भी बड़े अजीबो-गरीब चीज़ें हैं जो सामने आई हैं इसमें। घरवालों ने इनकार कर दिया अपनी मदीयत में पर्चा दर्ज करवाने के, यानी कि उन्होंने अपने बेटे के खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं करवाया, एफआईआर दर्ज नहीं करवाई उस बेटे के खिलाफ कि जिसने उनकी बहू को, उनकी पोतियों को ज़िबा कर दिया, उसके खिलाफ उन्होंने एफआईआर कटवाने से इनकार कर दिया। हो सकता है कि उनकी ससुराल इतनी, यानी कि ज़ालिम हो या बेटे के प्यार में इतनी अंधी हो चुकी हों कि वो इस टाइम भी बेटे को सपोर्ट करने के बारे में सोच रही हों। लेकिन उससे भी हैरत अंगेज़ बात ये है कि उनकी जो बीवी, जो जिसके गले में छुरी चलाई गई और जिसकी 3 बेटियों को साथ ज़िबा किया गया, उस बीवी के घर वालों ने भी एफआईआर दर्ज करवाने से इनकार कर दिया। बल्कि उससे उनकी जो बीवी के जो भाई हैं, उन्होंने तो यहाँ तक बयान दिया है कि ये तो बड़ा अच्छा बंदा था, ये तो अपनी बीवी और बच्चों से बड़ा प्यार करता था, बड़ा रख-रखाव वाला बंदा था। यानी कि ये उस बंदे के बारे में बयान दे रहा है जिसने उसकी बहन की गर्दन पे छुरी चला दी है, मार दिया उसकी बहन को, उसकी तीनों बेटियों को साजिबा कर दी है।
اس کے بارے میں یہ اس نے بیان دیا ہے۔ تو معاملہ بڑی پراسراریت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ اس نے کہا کہ میری بیوی مجھے میری ماں کے حوالے سے پریشان کرتی تھی، مجھے مالی پریشانیاں تھیں، میں ڈپریشن میں تھا، اس لیے میں نے مار دیا۔ بعد میں اب محلے والوں سے جب پوچھا جا رہا ہے تو محلے والے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں، یہ اپنی بیوی پہ شک کرتا تھا، اس سے بہت ٹف ٹائم دیتا تھا اور ٹائم اس کی نگرانی کرتا تھا۔ ان کی جو ساس صاحبہ تھیں اس بچی کی، اس عورت کی جو قتل ہوئی ہیں، تو وہ ان کی نگرانی کرتی رہتی تھی اور وہ کہتی تھی کہ میں اس میں نظر رکھتی ہوں، تم بھی اس میں نظر رکھیا کرو، اور دوسروں کی بھی وہ ڈیوٹی لگاتی تھی کہ دیکھو پتہ کرو یہ کہاں آ جا رہی ہے، یہ کیا کر رہی ہے۔ تو اس طرح کے معاملات چل رہے تھے، تو اس وجہ سے ان میں آپس میں جھگڑے بھی اسی شک کی بنیاد پہ ہوتے رہتے تھے۔ اور اس کی سفاکت کی انتہا دیکھیں کہ اس نے صرف قتل نہیں کیا، قتل سے پہلے اس نے اپنے سعودیہ میں مقیم اپنے بھائی کو اطلاع دی ہے فون کر کے کہ میں اس طرح سے اپنی بیوی کو اور اپنے تینوں بچیوں کو قتل کرنے جا رہا ہوں۔ یعنی کہ ٹرسٹ لیول دیکھیں بھائی پہ ان کا، کہ ان کو انہوں نے باقاعدہ طور پہ پہلے بتایا ہے۔ بھائی نے نیچے اپنا نیچے والے جو بھائی تھے ان کو کال کی ہے اور انہیں بتایا ہے کہ اس طرح سے اس کا مجھے فون آیا ہے۔ اس نے اپنی بیوی کو اوپر بھیجا ہے کہ اوپر جاؤ اور پتہ کرو۔ تو لیکن ناظرین اس میں بھی ایک حیرت انگیز بات جو سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ اس نے 1:35 پہ اپنے بھائی کو کال کر کے بتایا، قتل سے پہلے کال کر کے بتایا کہ میں انہیں قتل کرنے جا رہا ہوں۔ لیکن اس کی جو بھابی ہیں وہ 3 بجے اوپر پہنچی ہیں۔ تو یہ 1.5 گھنٹے کا گیپ کیسے آیا؟ یہ 1.5 گھنٹہ وہ کہاں رہی؟ کیا وہ ملزم کی سہولت کاری کر رہی تھی؟ کیا وہ کہتی ہیں کہ میں نے اپنی ساس سے، یعنی کہ جو فواد کی ماں تھی، اس سے کہا کہ مجھے اس طرح سے کال آئی ہے کہ اپنے شوہر کی کہ دوسرے بھائی نے بتایا کہ وہ اوپر ان کو قتل کرنے لگا، اپنی بچیوں کو اور بیوی کو۔ تو اس کی ماں نے کہا جھگڑے ہوں گے، ایسے ہو سکتے ہیں کیا؟ انہیں چیخوں کی آواز بھی نہیں سنائی دی؟ اگر چیخوں کی آواز نہیں بھی سنائی دی تو انہیں کال کر کے بتا دیا گیا کہ بھئی میں وہ قتل کرنے لگا اوپر، یہ پھر بھی انہوں نے 1.5 گھنٹہ اوپر جاتے جاتے لگا دیا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ سمجھ سے باہر ہیں بالکل۔ اور لیکن اس سے بھی جو زیادہ دکھ دینے والی بات ہے، اس نے صرف ایسا نہیں کہ اس نے قتل سے پہلے بتایا، بلکہ اس نے اور بھی سفاکیت دکھائی۔ اور اس نے جب قتل کیا اپنی تینوں معصوم بیٹیوں کو، اپنی بیوی ہما کو، اس دوران وہ ان کی تصویریں بناتا رہا، وہ ان کی ویڈیوز بناتا رہا۔ 1.5 گھنٹے میں سکون سے اس نے قتل کیے ہیں، چاروں کی گردنیں کاٹی ہیں، اور اس طرح سے گردنیں کاٹی ہیں کہ آن دا اسپاٹ ان چاروں کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ بعد میں اس نے اپنی گردن کاٹی ہے، لیکن اس کی ڈیتھ نہیں ہوئی، کیونکہ اپنی گردن ایک خاص ٹیکنیک سے کاٹی گئی تھی کہ ہاں میں اتنی دیر میں پہنچ جاؤں گا یا مجھے بچا لیا جا سکے گا۔ اور آج بھی پولیس ذرائع یہی بتا رہے ہیں کہ وہ آج بھی پرسکون ہے، اسے کوئی پچھتاوا نہیں ہے۔ اس نے اب آرام سکون سے 1.5 گھنٹے میں اپنی بیوی کو، اپنے بچوں کو قتل کیا ہے، ان کی ویڈیوز بنائی ہیں، انتہائی خوفناک ویڈیوز ہیں، اس طرح کی ویڈیوز ہیں کہ دل دہل جاتا ہے وہ ویڈیوز دیکھ کے، اور وہ سوشل میڈیا پہ شیئر کرنے کا بھی حوصلہ نہیں ہو پاتا کہ کس طرح سے وہ شیئر کی جائے۔ اور وہ ویڈیوز جو ہیں وہ اس نے بنائی ہیں، وہ اس نے ویڈیوز اور وہ تصویریں اپنے جو سعودیہ والے مقیم بھائی ہیں ان کو بھیجی ہے، اس کے علاوہ انویسٹر کو بھیجی ہیں۔ اب یہ بھی ایک حیرت انگیز بات ہے کہ اگر اس نے اپنی بیوی کو قتل کیا تو وہ انویسٹر کو کیوں تصویریں بھیج رہا ہے بیوی کی اور بیٹیوں کی؟ اس بات کا انویسٹر کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ انویسٹر کو خاص طور پہ تصویریں بھیجنے کا کیا مقصد ہے، کیا مطلب ہے؟ یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ اس ٹائم ایک سوالیہ نشان بنی ہوئی ہیں۔ اس کیس کے بارے میں مزید جو بھی معلومات مجھے ملتی رہی، نیکسٹ ویڈیوز میں آپ کو وہ معلومات پہنچاتی رہوں گی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان بھری صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔